कोर्ट से कि यहाँ कोई कानून नहीं है, इन्होंने मेरे घर पे छापा मारा। आपने एक कम्प्रिहेंसिव बात कर ली है, इंशाल्लाह कोई डेवलपमेंट भी हो, क्या इस कॉल के बाद कौम को हम ये तस्दीक कर सकते हैं कि उनकी खैरियत जो है वो इंश्योर है? आपने बहुत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। और मज़ीद मामलात से मुतल्लिका अहमियत जो मैं इसकी बयान कर रहा हूँ उसकी तस्दीक के लिए ही मैं आपको बता रहा हूँ कि अभी तक तो जो इन्फॉर्मेशन आई है वो तो बड़ी इत्मीनान बख्श है इमरान की खैरियत से मुतल्लिका, लेकिन इसकी मज़ीद तस्दीक जो है वो हमारा बतौर फरीक, हमारा बतौर फैमिली, हमारा बतौर वकला राइट है इसकी ड्यू डिलिजेंस करना। तो ज़्यादा मोतबर तस्दीक शुदा बात करने से पहले जो आपका सवाल है उसकी खैरियत से मुतल्लिका, तो खैरियत से मुतल्लिका ही जो है वो ये कॉल आई है, तो हमने अदालत में आज ये कहा है और उसके वालिद की ख्वाहिश पे ये तमाम जो मैं आपसे इस वक्त बातें कर रहा हूँ ये इमरान रियाज खान के वालिद साहब की हदायत के मुताबिक और उनसे उनकी मशावरत से और उनकी जो इस वक्त के मुताबिक हालात में हमने जो वकला ने और उन्होंने मशावरत की है उनकी इंस्ट्रक्शंस जो है मैं आप तक कन्वे किया और यही मैंने उनकी हदायत को ही अदालत के सामने रखा है और इसी में ही इंशाल्लाह मज़ीद आपको जो है वो हम मज़ीद तस्दीक करेंगे। FIA का जो मुकदमा है इस वक्त कोई नहीं, वो जो दर्ज हुआ हमें जिस वक्त अदालत में हम आज पहुँचे हैं, अदालत में जो केस हमने जिन लाइन्स पे आर्गू करना था वो डिफरेंट थी, जो अदालत के सामने सबमिशंस रखनी थी वो डिफरेंट लाइन्स पे थी, लेकिन इमरान रियाज खान के वालिद को अदालत में बैठे एक इंतहाई अहम कॉल कोई मौसूल हुई है जिसकी हम कुछ फर्दर वेरिफिकेशंस कर लें, जिसके लिए अदालत से IG साहब ने सदा की है कि वो एक बहुत मुमकिना तौर पर बहुत अच्छी खबर जो है वो अब रियल इन्फॉर्मेशन जिससे हम कहते हैं कि उनको भी वाज़े इत्तलात और वाज़े जो हैं वो ऐसे शवाहिद सामने आ गए जिससे अब हम तकरीबन एंड पे पहुंच गए हैं, जिसके लिए हमने अदालत से गुजारिश की कि 1 घंटे का टाइम दें जिसमें ये जो बातें इस वक्त कर रहे हैं हम इसकी तस्दीक कर सकें, इसकी वेरिफिकेशन कर सकें कि जो बातें हमसे जब हम अदालत में पहुंचे हैं और हमने आज मुख्तलिफ़ तरीके से केस आर्गू करना था, लेकिन जो बातें हुई हैं हमें इसकी तस्दीक के लिए इनके साथ एक मरतबा बिठाएं ताकि उसकी तस्दीक के बाद फिर जो है वो हम अदालत में मज़ीद अपनी इस्तदा रखें। लेकिन IG साहब को अदालत ने जब पूछा तो उन्होंने ये जवाब दिया वाज़े तौर पर कि उन्हें 2 हफ़्ते की अपना मोहलत दी जाए जिसमें वो इंशाल्लाह बिल्कुल जिसे कहते हैं जी 99%, लेकिन ये 99% तो मैं पहले भी जो है गुजारिशें कर चुका हूँ, पिछले 2 महीने पहले भी कहा था कि शायद हम घंटों दूर हैं फिर हम दिनों जो हैं वो दूर हो सकते हैं, लेकिन अब देखा हमने 2 महीने गुजर गए हैं, तो इसी के लिए हमने कि लास्ट जो हमारे साथ एक्सरसाइज हुई है इसको सेफगार्ड करने के लिए कि ये दोबारा मत हो, तो हमने अदालत के सामने कहा है कि हमें इनको सिर्फ 1 घंटे का टाइम दे जिसमें ये सारी जो आज अदालत में इनकी तरफ से गुजारिशें पेश की जा रही हैं इसकी तस्दीक कर सकें। तो अदालत ने फिर वाज़े तौर पर हुक्म दिया कि अब आपको मज़ीद टाइम जो है वो कितना चाहिए। हमने तो ऑलरेडी आपको 3.5-4 महीने, जो अदालत ने ये भी जो है वाज़े तौर पर अदालत में अपनी ऑब्जर्वेशन दी कि जो ऑनरेबल चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का एक जनरल कॉन्डक्ट है इस तरह के केसेस में लास्ट 12 ईयर्स का, उसके बरक्स जाते हुए जितनी मुमकिन तौर पर इस केस में मामला फहमी तमाम फरीकैन के लिए दिखाई जा सकती है कि इस मामले को अच्छे तरीके से हल कर लिया जाए, उसके लिए जितनी मोहलत चाहिए थी उससे कहीं गुना ज़्यादा अदालत ने अपने ही रिकॉर्ड के बरक्स जाके दे दिया है। तो जिस पर IG साहब की मुसलसल अदालत से यही गुजारिश थी कि टाइम थोड़ा ज़्यादा दें, लेकिन अदालत ने 2 आज जो है वो ऑर्डर पास किए हैं। एक ये कि केस को रखा है 13 सितंबर के लिए, 13 सितंबर, यानी कि 2 हफ्ते का टाइम नहीं दिया, सिर्फ 1 हफ्ते का टाइम दिया। और दूसरा ऑर्डर ये किया है कि जो हमने अदालत में गुजारिश की है कि जो वेरिफिकेशन इन्होंने जो अब इमरान रियाज के वालिद को कोई इंतहाई अहम कॉल मौसूल हुई है उसकी फ़र्दर तस्दीक के लिए, जिसको IG साहब ने ख़ुद भी अदालत में वेरीफाई कर दिया है, उसकी तस्दीक जो है वो हमें मज़ीद करने दी जाए, जिस पे अदालत ने आज शाम 5 बजे तक IG साहब को मोहलत दी है कि वो इमरान रियाज के वालिद से और उसके वकला से मुलाकात करेंगे और मज़ीद तफसीलात जो है उसको उस पर हमें एतमाद में लेंगे और हमें वाज़े तौर पर जो भी इनके एंड पे डेवलपमेंट्स हैं उसकी हम तस्दीक वाज़े तौर पर करेंगे। और ये इसकी आज की प्रोसीडिंग है इस स्पिरिट में ही कि हमने इस केस में बतौर वकला और इमरान रियाज की फ़ैमिली ने, उसके वालिद साहब ने बतौर वालिद, वालदा, फैमिली, बाजी उसकी बेगम, इमरान की, हम सब ने आखिरी हदों तक जाके जो नाकाबिले बर्दाश्त चीज़ें थी और जो जिस पे किसी सूरत भी सब्र नहीं हो सकता था उसके बरक्स जाके हमने हालात की संगीनी को मद्देनज़र रखते हुए आखिरी हद तक जो है वो सब्र और तहम्मुल का मुजाहिरा किया है, जो कि अब हमारी बर्दाश्त भी और उसकी फ़ैमिली की बर्दाश्त भी जो है वो अपनी जितनी हमारी कैपेसिटी थी उससे आगे चली गई है। तो इन हालात में अब हमने वाज़े तौर पर ये चीज़ें आपके सामने रख दी हैं कि आज जब हम अदालत में आए तो हमने अदालत के सामने जो गुजारिशात रखनी थी वो मुख्तलिफ थी,
لیکن چونکہ عدالت کی پروسیڈنگ شروع ہونے سے چند منٹ پہلے ہی عمران ریاض کے والد کو عدالت میں بیٹھے ہی کوئی کال آئی جس کو وہ باہر سننے گئے، اور اس کے بعد پھر میری اور ان کی شارٹ گفتگو ہوئی، جس کے بعد جو ہے وہ ہم نے عدالت کے سامنے ایز اٹ از مناسب سمجھا ابھی بھی جو ہے وہ ہم کسی بھی قسم کی کنفرنٹیشن سے یا کسی بھی قسم کی جو ہے وہ مزید بدمزگی سے، وہ لڑائی جھگڑے سے اجتناب کریں، اور معاملہ فہمی سے ہی اس معاملے کو جتنی احسن طریقے سے، اتنی بٹرنس کے بعد، اتنی بٹرنس اور اتنی تکلیفوں کے بعد بھی جو ہے وہ اپنے کردار کو بڑا رکھتے ہوئے اچھے طریقے سے حل کر لیں۔ یہ اس کی تفصیلات ہے، مزید تفصیلات پھر آپ کو اچھا آپ یہ بتائیں کہ کال سے جیسے لگ رہا ہے جیسے آپ کو یہ کہا گیا ہے کہ وقت مانگا جائے اور آپ اس پہ ایگری بھی ہو گئے ہیں، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ سن لیں، آپ اپنے سوال تک ہی محدود رہیں، آپ اپنے الفاظ جواب کی صورت میں تو میرے منہ میں نہیں ڈال سکتے کہ کس کو کیا کہا اور کس نے کیا سنا۔ جو عمران ریاض کے والد کو کال آئی ہے وہ اس کی تفصیل آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ اس کے بعد جب تک ہمیں مزید اس تمام معاملے کی تصدیق نہیں ہو جاتی، ایک لفظ بھی جو ہے وہ اس کیس میں عمران ریاض کے انٹرسٹ میں نہیں ہے کہ ہم اس وقت آج چند گھنٹے جو ہے وہ آپ کے سامنے آپ صبر کر سکتے ہیں۔ ہم نے سب نے خود بڑا صبر کیا ہے 120 دن، چند گھنٹے مزید صبر کر لیں تو یہ میرے نہیں عمران ریاض کے انٹرسٹ میں ہے، اور ہم نے اسی معاملہ فہمی سے ہی چلنا ہے۔ مزید میں کسی سوال کا لینے سے پہلے آپ کو بتا دوں کہ میں فی الحال مزید کوئی تفصیلات آپ سے شیئر نہیں کروں گا۔ میں نے کمپریہنسولی عدالت کی پروسیڈنگ جو ہے وہ آج کی رکھ دی ہے، چند گھنٹے مزید صبر کر لیں پھر آپ سے جو لیکن عمران ریاض خان کے والد کو عدالت میں بیٹھے ایک انتہائی اہم کال کوئی موصول ہوئی ہے، جس کی ہم کچھ فردر ویریفیکیشنز کر لیں، جس کے لیے عدالت سے آئی جی صاحب نے صدا کی ہے کہ وہ ایک بہت ممکنہ طور پر بہت اچھی خبر جو ہے وہ اب ریئل انفارمیشن جسے ہم کہتے ہیں کہ ان کو بھی واضح اطلاعات اور واضح جو ہیں وہ ایسے شواہد سامنے آ گئے جس سے اب ہم تقریباً اینڈ پہ پہنچ گئے ہیں، جس کے لیے ہم نے عدالت سے گزارش کی کہ 1 گھنٹے کا ٹائم دیں جس میں یہ جو باتیں اس وقت کر رہے ہیں ہم اس کی تصدیق کر سکیں، اس کی ویریفیکیشن کر سکیں کہ جو باتیں ہم سے جب ہم عدالت میں پہنچے ہیں، اور ہم نے آج مختلف طریقے سے کیس آرگو کرنا تھا، لیکن جو باتیں ہوئی ہیں ہمیں اس کی تصدیق کے لیے ان کے ساتھ ایک مرتبہ بٹھائیں تاکہ اس کی تصدیق کے بعد پھر جو ہے وہ ہم عدالت میں مزید اپنی استدعا رکھیں۔ لیکن آئی جی صاحب کو عدالت نے جب پوچھا تو انہوں نے یہ جواب دیا واضح طور پر کہ انہیں 2 ہفتے کی اپنا مہلت دی جائے، جس میں وہ انشاءاللہ بالکل جسے کہتے ہیں جی 99%۔ لیکن یہ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی جس میں میاں علی اشفاق صاحب جو کہ عمران ریاض صاحب کے وکیل ہیں گفتگو فرما رہے تھے اور تذکرہ کر رہے تھے عمران ریاض خان صاحب کی رہائی کے متعلق، چونکہ آج عدالت کے اندر پیشی تھی اور عمران ریاض کے کیس کے سلسلے میں آئی جی صاحب کو بھی طلب کیا گیا تھا عدالت کی جانب سے، اور واضح کا میاں علی اشفاق صاحب نے کہ عدالت نے 1 ہفتے کا ٹائم دیا ہے، اور چونکہ جو نیکسٹ ہیئرنگ ہے وہ 13 ستمبر کو رکھی گئی ہے اور 13 ستمبر کو اس کیس کو پھر سنا جائے گا۔ اس کے علاوہ انہوں نے ایک اور چونکات دینے والی بات کی، وہ یہ تھی کہ عمران ریاض خان صاحب کے جو والد صاحب ہیں، ایک تو کال ان کو پہلے موصول ہوئی تھی اور ایک کال جب پروسیڈنگ چل رہی تھی اس دوران ایک کال آئی اور وہ کال سننے کے لیے باہر گئے۔ اس کے بعد جو گفتگو ہوئی انہوں نے واضح بتائی، آپ نے سنی گفتگو، اور اس سے لگ رہا ہے کہ خوشخبری بہت جلد آنے والی، اور اس خبر نے یقین مانیے گا پورے پاکستان میں تمام لوگوں کو مطمئن کر لیا ہے اور خوشی کی لہر دوڑ چکی ہے پوری قوم کے اندر۔ جیسے ہی عمران ریاض کا یہ معاملہ ہوا ہے، جب عدالت لگی ہے تو فوراً سے پہلے علی اشفاق صاحب جو ہے عدالت پہنچ گئے اور پہنچ کر یہ سارا معاملہ دیکھا۔ اس کے علاوہ پوری قوم اس وقت دعا گو ہے کہ اللہ تعالی عمران ریاض صاحب کو اپنی خیر و عافیت میں رکھے اور ان کو بہت جلد اپنوں کے ساتھ اور اپنے پاکستانیوں کے ساتھ ملائے، چونکہ وہ تقریباً 3 ماہ سے زائد عرصہ گزر چکے ہیں، وہ بالکل سکرین سے آؤٹ ہیں اور کچھ عطا پتہ نہیں ہے ان کا۔ اب آئی جی صاحب نے بھی کہا ہے کہ ہمیں 10 دن کی مہلت دیں، ہم عمران ریاض صاحب کو کسی بھی صورت پروڈیوس کریں گے، اور ان کی گفتگو سے لگ رہا تھا کہ مطمئن ہو جائیں سارے لوگ، انشاءاللہ عمران ریاض صاحب بہت جلد آ رہے ہیں، اور یہ 1 مرتبہ نہیں 3 مرتبہ خوشخبری دے رہا ہوں آپ کو کہ ان خبروں سے واضح لگ رہا ہے کہ انشاءاللہ عمران ریاض صاحب بہت جلد ہمارے بیچ ہوں گے اور بہت جلد انشاءاللہ رہا ہو جائیں گے۔ ناظرین اکرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔